हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। आज की जो मैं रिएक्शन वीडियो लेकर आई हूँ, ये वीडियो का टाइटल है मुसलमानों नमाज की पाबंदी करो। भाई अल्लामा अहमद नक्शबंदी साहब जी का ये वीडियो है, लाइफ चेंजिंग बयान। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं, बाकी की बातें हम करते हैं वीडियो देखने के बाद। जल्दी से पहले वीडियो को देख लेते हैं। एक ही काम है, वो है नमाज। अब ये एक काम भी नहीं करे तो फिर अपन मुसलमान काहे के? नहीं भाई, आपको कॉलेज को जा रहे हैं, आप कॉलेज को गए तो आप ऐसे कॉलेज में एडमिशन लिए वहां पे ना जूलॉजी है, ना बायोलॉजी है, ना फिजिक्स है, ना केमिस्ट्री है, ना मैथ्स है, ना साइंस है, ना सोशल है, ना वहां पे तेलुगु है, ना हिंदी है, ना अरबिक है सो एक ही सब्जेक्ट इंग्लिश। अब वो भी नहीं पढ़ा तो फिर एडमिशन लिया कहीं पूरे हॉले? एक ही सब्जेक्ट पढ़ना आपको, इंग्लिश। अब बोला मैं इंग्लिश भी नहीं पढ़ता हूँ मैं मेरे को डिग्री होना, भाई इंग्लिश नहीं पढ़ता हूँ, मेरे को डिग्री दे दो साहब प्लीज। मार के मुंह फोड़ देना दिल बोलता। एक ही सब्जेक्ट है भाई, इंग्लिश। यहां भी वैसी है। हज जिंदगी में एक बार, ज़कात साल में एक बार, रोजे रमजान में एक बार, रमजान का एक महीना, फिर ईमान वो तो ला लिए पैदा होते की आ गए, मरे तक साथ में छे। उसको कोई मेहनत करना नहीं है, कुछ भी करना नहीं करना। सो एक ही काम, खाली नमाज। हम एक नमाज भी नहीं पढ़ेंगे। फिर वो नमाज पढ़ने गए तो वो कौन सा, फजर में 40 रकत, जोहर में 170 रकत, असर में 300 रकत, ऐसा है। फजर को गए तो 4 रकत हो गई। इतनी नमाज। और अपने इमाम साहब, पहले के इमाम साहब अच्छे थे। हम लोग बचपन में जाके नमाज पढ़ते थे चौक की मस्जिद में। पहली रकत में पौ पारा, दूसरी रकत में पौ पारा। इमाम साहब आधा पारा पढ़ाते थे ये 2 रकत में। अब आधा पारा पढ़ाए तो इमाम साहब का मर्डर हो जाता। अब कत्ल कर देते, कत्ल। पानी भी नहीं पिलाते उनको, वैसा कत्ल कर देते उनका। इमाम साहब पीते ठंडे हो गए, अल्लाह एक रुकू पढ़ते, दूसरे को अल्लाहु अकबर, जाओ गई नमाज, हो गई नमाज। वजू करे करे तक नमाज खत्म हो जा रही। इतनी स्पेशल हो गई नमाज। अब वैसी नमाज भी नहीं पढ़ेंगे तो फिर अब काई के मुसलमान भाई क्या करेंगे हम लोग? काई को पैदा हुए, क्या करने पैदा हुए? काई को पैदा हुआ नहीं मालूम, काई को जवान हुआ नहीं मालूम, काई को शादी करा नहीं मालूम, काई को बच्चे पैदा करा नहीं मालूम, काई को मर गया रे नहीं मालूम। हाँ भाई, आ रहा, खेल ले रहा, कूद ले रहा, चलेगा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लि हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गायबिना व सगीरिना व कबीरिना। मैयत की दुआ पढ़ रहे हैं उसके ऊपर। मर गया, कई को मारा रे, आई डोंट नो। हाँ भाई, कोई गुटके खाते खाते मर जा रहा, कोई शराब पीते पीते मर जा रहा, कोई जोरू को मारते मारते मर जा रहा, कोई स्टंट करते करते मर जा रहा, भगा रहा भगा रहा भगा, मर गया। अरे अजीब हो, गरीब हो गए तुम लोग। इतना ना खुश हो रहे भाई, मेरे को भी हंसी आ रही। खाई को पैदा हुआ, मेरे को क्या मालूम मुल साहब। अम्मी अब्बा बोले अपन आ गए। कई को जा रहा रे स्कूल को, नहीं गए तो मारते बुड्ढे मियाँ, जाना पड़ता। जा रहा। कौम इतनी बेकार हो गई, इतनी बेकार हो गई कौम। क्या करना चाह रही कौम को खुद नहीं मालूम है। कई को पैदा हुए नहीं मालूम, मगर सुनो कई को पैदा हुए। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून। रब फरमाता है, लोगों
ہم نے انسان اور جنات کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. بس عبادت میں ایک عبادت روزانہ کرنا ہے، نماز پڑھنا، ایک ہی عبادت، بس ایک ہی عبادت کرنا ہے. آپ کو کوئی دوسری عبادت ہے نہیں. روزانہ قرآن پڑھو آپ کو نہیں بول رہے ہیں، روزانہ زکوٰۃ دو آپ کو نہیں بول رہے ہیں، روزانہ عمرہ کرو نہیں بول رہے ہیں، روزانہ حج کرو نہیں بول رہے ہیں، روزانہ آپ کو جا کے قربانی دیو نہیں بول رہے ہیں، روزانہ گوشت بانٹو نہیں بول رہے ہیں، روزانہ آپ کو یہ کرو نہیں، کچھ نہیں ہے بھائی. صرف روزانہ ایک ہی کام کرو، دن میں 5 مرتبہ اللہ کے گھر کو آؤ. فجر میں 4، ظہر میں 12، عصر میں 8، مغرب میں 7، عشاء میں 17. اس کے اندر بھی آپشن ہے. یہ لو گمت کی زندگی، کیا میرے مولا کا فضل ہے. ظہر میں آپشن 2 نفل معاف، پڑھے تو گڈ، نہیں پڑھے تو جان دے بندے تیری مرضی. عصر میں آپشن 8 ہے، 4 فرض، 4 سنت غیر مؤکدہ. پڑھ لیا تو بڑا ثواب ہے، بڑا ثواب ہے، بڑا ثواب ہے، نہیں پڑھا جا مرضی تیری. پھر مغرب میں آپشن 7 میں 2 نفل، پڑھ لیا تو گڈ، ویری گڈ، نہیں پڑھا تو مرضی تیری. عشاء میں پھر آپشن 4 فرض، 2 سنت، 3 وتر، 9 رکعت. باقی کے اور 8 رکعت آپشن. پڑھ لیا ویری گڈ، نہیں پڑھا مرضی تیری. اتنا پیارا اسلام، اتنا اچھا سجا کے سنوار کے خوبصورت بنا کے اللہ دیا. اپن اس کو بھی ایکسپٹ نہیں کریں گے تو کائی کا مسلمان جی بھائی ہے. کل سے پڑھیں گے نماز، ہاں پکا وعدہ. پڑھ لو میرے بھائی، پڑھ لو. خبر میں گئے بات کوئی بھی کام نہیں آتے، جورو کام نہیں آتی، بچے کام نہیں آتے، اماں نہیں آتے، بابا نہیں آتے، بھائی نہیں آتا، مول صاحب نہیں آتے، احمد نقشبندی صاحب بھی نہیں آتے، کوئی بھی نہیں آتے. خبر میں نماز آتی، نماز. نیک اعمال خبر میں ساتھ دیتے. وضو سے رہنا، وضو ساتھ نہیں آتا خبر میں. خبر میں کہتے ہیں وضو سے رہنے والے کی خبر نور سے بقعے نور، سورج کی روشنی سے دن کیسا چمکتا خبر ویسا چمکیں گی. کہتے وضو سے رہنے والوں کی خبر میں اندھیرا نہیں ہوگا. وضو سے رہنا ہمیشہ. وضو ضرورت کو جاتی وضو کر لینا، طہارت کرے استنجا کرے وضو کر لینا، ساتھ میں وضو کر لینا. وضو سے رہنا ہمیشہ، با وضو رہنا. مومن کی زندگی ہے یہ. مومن کبھی بے وضو نہیں رہتا، ہمیشہ ایوری ٹائم اینی ٹائم آئی ایم ریڈی. کون سی عبادت بولے میں تیار ہوں. قرآن پڑھنا ہے میں تیار ہوں، میں وضو سے ہوں. نماز پڑھنا ہے میں تیار ہوں، وضو سے ہوں. اللہ کے ولی کی زیارت کرنا ہے میں وضو سے تیار ہوں. رہیں گے انشاءاللہ. آج کے بعد گٹکے نہیں کھائیں گے، نہیں کھائیں گے، گٹکے نہیں کھائیں گے. آج کے بعد آوارہ گردی کم، بالکل. یہ بیکار دوستوں کے ساتھ نہیں. ہم جب مرید بنے پیر سیدنا خلیل اللہ شاہ صاحب قبلہ نقشبندی مجددی قادری رحمت اللہ علیہ کے، ہمارے پیر و مرشد سرکار خلیل اللہ شاہ صاحب قبلہ، حضرت عبداللہ شاہ صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ، ابو الحسنات محدث دکن رحمت اللہ علیہ کے بڑے بیٹے ہمارے پیر و مرشد. جب میں حضرت کے ہاتھ میں ہاتھ دیا، میری عمر اس وقت صرف 11 سال تھی. حضرت کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے بیعت کیا، 11 سال کا تھا. حضرت قبلہ فرمائے 4 نصیحتیں کرے. خدا کی قسم ہماری نصیحت ہم مقدر میں لکھ لیے، وہ ایسا لکھ لیے ایسا. 4 نصیحتیں کرے. پہلی نصیحت کیا تھی؟ کم کھانا. دوسری نصیحت تھی کم سونا. تیسری نصیحت تھی کم بولنا. کم کھانا، کم سونا، کم بولنا. چوتھی نصیحت تھی جاہلوں کی صحبت میں کم بیٹھنا. یہ ہے اصل چیز. جاہلوں کی صحبت میں کیوں کم بیٹھنا؟ بولو نہیں بیٹھنا. کیوں نہیں بیٹھنا؟ اس لیے کہ جیسی صحبت میں بیٹھتے انسان کو ویسا اثر ہوتا. ہم اگر جاہلوں کی صحبت میں، جہالت ہی جاتی. چوروں کی صحبت میں بیٹھتا اپنا نام بھی چوروں کی فہرست میں لکھے جاتا. ڈاکوؤں کی صحبت میں بیٹھتا اپنے کو بھی ڈکیٹی کے آٹھ مار دیتا ہوں، پھاڑ دیتا ہوں. ایسی باتیں نکلتے منہ سے. بیگم پریشان، کہاں بیٹھ رہے جی تم؟ ہاں اس لیے ایسے باتیں. میکینک کی صحبت میں بیٹھو، پانا نمبر انہیں بولتا 8 نمبر کا لاؤ، بولتے کہ اپن بولتے ارے وہاں ہے دیکھ وہاں رکھے ہوا ہے، دیکھ وہاں رکھے ہوا ہے. ہاں میکینک کی صحبت میں بیٹھے تو پانے نمبر معلوم ہوتے. اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھے تو مصطفیٰ کا دیدار نصیب ہوتا ہے، اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے. اسی لیے اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھو، اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھو، اچھوں سے پیار کرو، نماز پڑھو، مصطفیٰ پر درود پڑھو. بس اب آخری بات سن لو، بات ختم کرتا ہوں کہ دیکھو سبحان اللہ، امام بوسیری سبحان اللہ
इमाम बूसीरी, ज़रा बोलो यार, नाम तो याद कर लो यार, इमाम बूसीरी, ज़रा ज़ोर से बोलो, इमाम बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क़सीदे बुरदा शरीफ लिखे, क़सीदे बुरदा। फालिज का असर हो गया था, हाथ पैर गिर गए थे हज़रत के, और फालिज के असर में बिस्तर पे लेट के सरकार की सनाखानी करते थे, सरकार की शान में अशार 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 लिखते थे, सरकार की तारीफ़ तौसीफ़, सरकार की शान व मंजिलत मकाम व मरातिब दराजात का ज़िक्र अशार में करते थे, हुस्न व जमाल मुस्तफ़ा का ज़िक्र करते थे, क़द व क़ामत रसूल का ज़िक्र करते थे अशार की शक्ल में। तो हुआ क्या, हुजूर देखते गए, रोज़ाना मेरा ग़ुलाम मुझे पुकार रहा है, बुला रहा है, याद कर रहा है। एक दिन हुजूर ख्वाब में तशरीफ़ ला लिए, ख्वाब में तशरीफ़ लाए, ख्वाब में तशरीफ़ लाए तो ये फालिज के मर्ज़ में मुब्तला है, ख्वाब में भी देख रहे हैं फालिज में ही है, उठ नहीं सक रहे, उठना चाह रहे हुजूर के इस्तिक़बाल में, उठ नहीं सक रहे। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम खुद उनके सराने बैठ गए, उनके सर को अपनी मांडी में रख लिए हुजूर। अल्लाह अल्लाहु अकबर। कहे बूसीरी रोज़ाना तसव्वुर करके सुनाता था, आज जलवाए यार सामने है, चेहरा देखते हुए कुछ अशार सुना दे। तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, उलमा अहले सुन्नत, खुतबे रकन जिंदाबाद। सुभान अल्लाह सुभान। बूसीरी कुछ आज चेहरा देख के सुना दे। हाय हाय हाय। इमाम बूसीरी अशार सुनाए, हुजूर इतने खुश हुए, इतने खुश हुए, इतने खुश हुए। अशार सुनकर हुजूर की चादर मुबारक कंबल शरीफ थी, निकाल के हुजूर तोहफे में दे दिए। अभी नात हजरत पढ़े तो आप लोग नज़र ला के दिए, देखो नज़र दिए नहीं, ये नज़र देना मेरे मुस्तफ़ा की सुन्नत है। इमाम बूसीरी को हुजूर अपनी कंबल शरीफ निकाल के दे दिए, चादर दे दिए, इसीलिए वो क़सीदे को क़सीदे बुरदा, चादर वाला क़सीदा कहते हैं, इसीलिए उसको चादर वाला क़सीदे बुरदा कहते हैं। तो प्यारे दोस्तों, अब हुआ क्या, इमाम बूसीरी रहमतुल्लाह अलैह ख्वाब में हुजूर को देखे, हुजूर से। तो फिर हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने पूछा, बूसीरी कोई ख्वाहिश है? कहा या रसूल अल्लाह, ये जो मर्ज़ है ना फालिज का, इसकी वजह से मैं तहारत के अहतमाम के लिए मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है, या रसूल अल्लाह कुछ नज़र करम कर दो, ये सेहत हो जाए ताकि मैं अच्छी तहारत से रहूं और मेरे आका पर अच्छे अच्छे क़सीदे पढ़ता रहूं। हाय हाय। नबी ने अपना लुआब निकाला, लुआब थूक मुबारक निकाल के इमाम बूसीरी के जिस्म पे फेर दिया। अल्लाहु अकबर। ख्वाब ख़त्म हो गया, ख्वाब ख़त्म हो गया। भाई अल्लामा अहमद नक्शबंदी का ये बयान काफ़ी अच्छा था और मुसलमानों के लिए पैगाम था कि इंसान को नमाज़ पढ़ते रहना चाहिए, नमाज से बढ़कर कुछ नहीं है। और इंसान किसी के लिए नमाज़ नहीं पढ़ता है, वो अपने खुद के लिए पढ़ता है। अगर उसे अल्लाह से मोहब्बत होती है तो उसे नमाज से भी मोहब्बत होती है। तो ये वीडियो काफ़ी अच्छी थी, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।